14 साल बाद पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान फ़ज़ाई रिश्ता बहाल। ढाका से आने वाली पहली परवाज़ 149 मुसाफिर लेकर जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची पहुंची। तैयारे का पुरतपाक इस्तकबाल, वोटर सैल्यूट पेश। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने कहा, बांग्लादेश और पाकिस्तान में मोहब्बत का सिलसिला रवाबित में बदलेगा। पीडीएम में पंजाब का सूबे के बालाई इलाकों में बर्फबारी और बारिश के बारे में अलर्ट जारी। 1 से 3 फरवरी तक पंजाब के बालाई इलाकों में बारिशों की पेशगोई। मरी गलियात और गिरदोनवाह में बर्फबारी और बारिश होगी। पोटोहा रीजन, सियालकोट, नारोवाल, गुजरात, गुजरांवाला में भी बारिश का इम्कान। मरी में सियाह एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें और हिदायत पर अमल करें। तेज़ रफ्तारी और अचानक ब्रेक लगाने से इज्तनाब करें। और सानिहाय भाटी गेट, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का बड़ा एक्शन। प्रोजेक्ट डायरेक्टर, सेफ्टी इंचार्ज और वासा के जिम्मेदारों को फौरी गिरफ्तार करने का हुक्म। ताहयात नौकरी से बर्खास्त करने की भी हिदायत। कहा, इंतजामी गफलत और नाअहली की वजह से 2 कीमती जानें ज़ाया हुई। नाअहली छुपाने के लिए मुजरिमाना कहानियाँ घड़ी गईं। अहले खाना को चोर डाकू बनाकर थाने ले गए। कमिश्नर, डीसी, डीजी, एलजीए को सज़ा मिलनी चाहिए। एमडी वासा बताएं ऐसा क्यों हुआ। भाटी गेट वाक़या और कत्ल में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं। इतना बड़ा सानहा हो गया, सेफ सिटी कैमरों से मदद क्यों नहीं ली गई। तामीराती काम के दौरान हिफाजती इंतजाम क्यों नहीं किए गए। लाहौर जैसे बड़े शहर में ऐसा वाक़या नाकाबिले बर्दाश्त है। वज़ीर आला ने लवाहिकीन के लिए 1 करोड़ रुपए इमदाद का भी ऐलान किया। एमक्यूएम का वफाकी तहकीकाती कमीशन की तश्कील का मुतालबा। तर्जमान एमक्यूएम ने कहा कि इंक्वायरी रिपोर्ट और ख़त का जायजा ले रहे हैं। मरकजी काबीना से मुशावरत के बाद मुआक़ब देंगे। जिम्मेदारों को करार वाक़ई सज़ा दिलवाने तक सुकून से नहीं बैठेंगे। बीस सफ़ात पर मुश्तमिल साने गुल प्लाजा की इंक्वायरी रिपोर्ट सामने आ गई। कम उम्र बच्चों को दुकान में छोड़ना गफलत करार। फ्लावर शॉप का मालिक दुकान और 2 बच्चों के हवाले करके चला गया। माचिस जलाने से लगने वाली आग ने पूरी इमारत को लपेट में ले लिया। फ्लोर चौकीदार ने आग लगने के 5 मिनट बाद लाइट बंद कर दी। ग्राउंड फ्लोर के 3 से 4 दरवाजे खुले थे। इमारत में फायर फाइटिंग आलात नकारा थे। इंक्वायरी कमेटी की रेस्क्यू फायर ब्रिगेड शोबों की इस्तादाद बढ़ाने की सिफारिश। बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के तरीकाकार में तब्दीली की सिफारिश। सदर आसिफ अली जरदारी मुत्तहिदा अरब अमारात का 4 रोज़ा सरकारी दौरा मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच गए। सदर मुमलिकत ने शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहान, वज़ीर आज़म यूएई शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम समेत अहम शख्सियात से मुलाकातें की। दोतरफा ताल्लुकात, इक़्तिसादी शराकतदारी, दिफा, सिक्योरिटी और अवामी रवाबत के शोबों में पेशरफ्त पे तबादला ख्याल किया गया। चौदह साल बाद पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान फ़ज़ाई रिश्ता बहाल। ढाका से आने वाली पहली परवाज़ 149 मुसाफिर लेकर जिन्ना इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची पहुंची। तैयारे का पुरतपाक इस्तकबाल, वाटर सैल्यूट पेश किया गया। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने कहा कि बांग्लादेश और पाकिस्तान में मोहब्बत का सिलसिला रवाबत में बदलेगा। आरफ हबीब कंसोर्शियम PI का बाकायदा मालिक बन गया। आरफ हुकूमत और आरफ हबीब ने मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। इस्लामाबाद में मुनक़दा तकरीब में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की शिरकत। शहबाज शरीफ ने कहा कि PI की निजकारी का अमल शफाफ तरीके से बाखूबी अंजाम को पहुँचा। यकीन है कि नई टीम कौमी एयरलाइन को खोए मुकाम पर वापस लाएगी। सहूलतों की बेहतरी से इदारे का म्यार भी बेहतर होगा। नायब वज़ीर आज़म, फील्ड मार्शल और हुकूमती टीम ने अहम किरदार अदा किया। मुसल्लह फ़ौज हर ख़तरे के खिलाफ मुकम्मल तैयार है। जंग की नौयत में नुमाया तब्दीली आ चुकी। जदीद टेक्नोलॉजी मुस्तकबिल की जंगी हिकमत अमली में मरकज़ी किरदार अदा करेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का बहावलपुर गैरिजन का दौरा। कोर की ऑपरेशनल, तरबियती और इंतजामी तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। दौरे के दौरान फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने खैरपुट अमवाली में होने वाली फील्ड एक्सरसाइज का मुशाहिदा भी किया। उस मौके पर फील्ड मार्शल का कहना था कि मुसल्लह फ़ौज जदीद टेक्नोलॉजी को अपनाते हुए जिद्दत, मुकामी तैयारी और मुताबिकत पर तवज्जो दे रही है। जवानों के बुलंद हौसले और पेशा वराना सलाहियतों को सराहा।
فیلڈ مارشل نے جنوبی پنجاب کے طلباء کے لیے روحی ای اسکلز لرننگ ہب کا افتتاح بھی کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی یادگار شہداء پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی، فاتح خوانی کی۔ تاریخ میں پہلی بار پاکستان نے قرض میچورٹی سے پہلے واپس کرنا شروع کر دیا۔ 14 ماہ میں حکومت نے 3650 ارب کا ملکی قرضہ قبل از وقت ادا کیا۔ اسٹیٹ بینک نے 300 ارب کی تازہ قبل از وقت ادائیگی بھی کر دی۔ مشیر وزیر خزانہ خرم شہزاد کا کہنا ہے کہ مالی سال 2026 کے پہلے 7 ماہ میں 2150 ارب سے زائد کا قرضہ قبل از وقت ریٹائر کیا۔ مالی سال 2026 میں قرضہ ریٹائرمنٹ سال 2025 کے مقابلے میں 44% سے زائد ہے۔ اسٹیٹ بینک کا قرضہ تقریباً 44% کم 5500 ارب سے 3000 ارب پہ آ گیا ہے۔ مجموعی سرکاری قرضہ 80.5 ٹریلین سے کم ہو کے 80 ٹریلین کے قریب آ گیا ہے۔ پاکستان ابراہیم معاہدے کا حصہ نہیں بنے گا، بورڈ آف پیس کو ابراہیم معاہدے سے جوڑنا غلط فہمی ہے۔ پاکستان نے بین الاقوامی استحکام فورس میں شمولیت کا کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ اسلام آباد میں ہفتہ وار بریفنگ کے دوران ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے کہا کہ پاکستان نے بورڈ آف پیس میں نیک نیتی کے تحت شمولیت اختیار کی۔ بورڈ آف پیس میں شمولیت کا مقصد غزہ میں جنگ بندی کو مستحکم بنانا ہے۔ پاکستان ایران کے اندرونی معاملات میں مداخلت کے خلاف ہے۔ پاکستان امن اور سفارشت کاری کے ذریعے تنازعات کے حل کا حامی ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف اور ایرانی صدر کا ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنما کا بدلتی ہوئی علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیراعظم کا خطے میں امن، سلامتی اور ترقی کے فروغ کے لیے پائیدار مذاکرات پر زور۔ دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ تعلقات کے دائرہ کار میں تعاون کو مزید مضبوط بنانے کا عزم۔ ادھر وزیر خارجہ ساکھ ڈار کا ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی سے ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں کا خطے میں امن و استحکام کے لیے قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے بانی پی ٹی آئی کے پیمز میں طبی معائنے کیے جانے کی تصدیق کر دی۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ اڈیالہ جیل میں طبی ماہرین نے بانی پی ٹی آئی کی آنکھوں کا معائنہ کیا اور انہوں نے تفصیلی معائنہ تجویز کیا، جس کے بعد ہفتے کی شب انہیں پیمز ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے ان کا مکمل چیک اپ کیا۔ انہوں نے کہا کہ بانی کی تحریری رضامندی کے بعد تقریباً 20 منٹ کی طبی کارروائی ہوئی، جس کے بعد انہیں ضروری ہدایات کے ساتھ واپس اڈیالہ جیل لے جایا گیا۔ بانی پی ٹی آئی مکمل طور پر صحت مند ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل افریدی کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ ہو سکی۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ سہیل افریدی نے کہ بانی کی بیماری کو کیوں چھپایا گیا، بانی کے ذاتی معالج کو اعتماد میں کیوں نہیں لیا گیا، حالات کو مزید سنگینی سے بچانے کے لیے ملاقات کرائی جائے۔ ہم پرامن ہیں، قانون اور شرافت پر یقین رکھتے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی صحت پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، صحت کے معاملے پر کسی قسم کا کمپرومائز نہیں ہوگا۔ بلوچستان میں دہشت گردی کے لیے کوئی جگہ نہیں، بلوچستان کو لا حاصل جنگ کی طرف دھکیلا گیا، بلوچ نوجوان پروپیگنڈا کر ریاست سے دور کیا گیا ان کو۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا تقریب سے خطاب، کہا کہ سر کٹ جائے گا لیکن جھکیں گے نہیں، دہشت گردی کے ناسور کا خاتمہ قومی سلامتی کے لیے ضروری ہے، امن خراب کرنے والوں سے آنی ہاتھوں سے نپٹیں گے۔